ये हफ्ते की शाम थी। पथेरों और भट्टे पर काम करने वाले दूसरे मेहनतकशों का चिट्ठा तकसीम किया जा रहा था। उनको हफ्ते भर की मेहनत की उजरत अदा की जा रही थी। भट्टे के मालिक मियाँ असलम का मुंशी एक बोसीदा कुर्सी पर बैठा था। उसके सामने लकड़ी की भद्दी मेज थी। मेज पर रजिस्टर रखा था। करीब ही धुंधली सी लालटेन थी। मेज के इर्द गिर्द पथेरे, कुम्हार, भराई करने वाले और दूसरे मजदूर नीम दायरे में बैठे थे। मुंशी के सपाट चेहरे पर संजीदगी से ज्यादा खशूनत थी। आंखों से बेमहरी झलकती थी। वो बार बार अपनी ऐनक दुरुस्त करता, रजिस्टर के औराक पलटता, लालटेन की जर्द जर्द रोशनी में नजरें झुकाकर उनको देखता। वो पथेरों का चिट्ठा तकसीम कर रहा था। रजिस्टर के मिंदरजात का गौर से जायजा लेने के बाद वो नजरें उठाता, ऊंची आवाज से नाम पुकारता। नाम सुनते ही मतलूबा पथेरा उठकर खड़ा हो जाता और मुंशी के रूबरू पहुंच जाता। वो पथेरे के अंगूठे पर रोशनाई लगाता, उसका हाथ पकड़ता, करीब लाता और रजिस्टर के खुले हुए वर्क पर पथेरे से अंगूठे का निशान लगवाता। मुआवजे की रकम गिनकर उसके हवाले कर देता। कोई पथेरा मुआवजे की रकम लेने के बाद एतराज़ करता या बेइत्मीनानी का इजहार करता तो वो बेजारी से उसे मुआवजे की तफसीलात बता देता। मजीद हुज्जत करता तो गुस्से से झड़क देता। वो पथेरों के नाम पुकारता रहा। एक के बाद दूसरा पथेरा उसके सामने पहुंचता रहा और अपना मुआवजा वसूल करता रहा। मुंशी ने इनायत मसीह का नाम पुकारा। वो उठा और झट मुंशी के सामने जाकर खड़ा हो गया। मुंशी ने रजिस्टर में अंगूठे का निशान लगवाया और 2 रुपये 8 आने उसके हाथ पर रख दिए। इनायत मुआवजे की रकम हाथ में लिए चंद लम्हे गुमसुम खड़ा रहा। फिर उसने दबी जबान से एहतजाज किया, सही मुंशी, ये तो बहुत कम है। इस बार तो मैंने ज्यादा ही मेहनत की है। दिहाड़ी भी उतनी ही होनी चाहिए। मुंशी ने उसे कहरालूद नजरों से देखा, हाथ उठाकर अपनी ऐनक दुरुस्त की, झुककर रजिस्टर देखा और तोते की तरह फरफर पड़ने लगा। तादाद ईंट 6225, फी 1000 पर 20 ईंट के हिसाब से कटौती 125, टूट फूट 100, कुल ईंट जिसकी अदायगी की गई 6000, 2 रुपये फी 1000 की शरह से 6000 ईंट की उजरत 12 रुपये, टेढ़ी दंगी ईंटों पर कटौती 1 रुपये 4 आने, 2 आने फी 1000 की शरह से जमादारी 12 आने, वसूली पेशगी 7 रुपये 8 आने, कुल उजरत 2 रुपये 8 आने। इनायत मसीह ने हिसाब किताब की पूरी तफसील सुनी मगर मुतमईन न हुआ। मुंह बिगाड़ कर बोला, सही मुंशी, तेरा हिसाब समझ नहीं आया। वो तो कभी नहीं आएगा, मुंशी ने बेरुखी से कहा। तेरे 2.5 रुपये बनते हैं, वो तुझे मिल गए ना? वो तो जी मिल गए। इनायत अब गिड़गिड़ाने लगा, पेशगी इस दफ़ा कम काट। सही, तुझे पता है मेरी जाल ने कल ही निक्का जना है। मुझसे पूछ कर जना है? मुंशी ने उसे डांटा। खामखा की टोर ना कर, मुझे अभी दूसरों को चिट्ठा बांटना है। उसने मुड़कर हनीफ डोगर को देखा जो हाथ में चमड़े का चित्तर दबाए खड़ा था। मुंशी ने उसे फुशकारा, डोगर, इसे संभाल, सीधी गलबात इसे समझ नहीं आती। हनीफ डोगर फौरन उठा। उसने इनायत मसीह का बाजू पकड़कर जोर से खींचा। इनायत ने एहतजाज किया, मेरा बाजू तो छोड़। मगर डोगर ने उसका बाजू ना छोड़ा। खींचता हुआ एक तरफ ले गया, छितर उठाया और सड़ाक सड़ाक इनायत की कमर और पीठ पर मारने लगा। इनायत मसीह ने खा जाने वाली नजरों से हनीफ डोगर को देखा। न उसने अपनी कमर और पीठ की चोट सहलाई, न जबान से कुछ कहा। खामोशी से मुड़ा और सर झुकाकर आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ अपनी झोंपड़ी की जानिब रवाना हो गया। वो झोंपड़ी में दाखिल हुआ। देखा शादा उसकी बीवी के पास बैठी बातें कर रही है। उसका नवजायदा बच्चा मरियम के सामने पड़ा था। शीमा झोंपड़ी के बाहर बेखबर सो रही थी। चिराग की धुंधली धुंधली रोशनी में मरियम का चेहरा मुरझाया हुआ नजर आ रहा था। मगर इनायत ने न शादा की जानिब तवज्जो दी, न बीवी के मुरझाए हुए चेहरे पर। उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी। मरियम ने उसके तिमतिमाए हुए चेहरे और तीवरी पर पड़े हुए बल देखे तो दम बखुद रह गई। नर्म लहजे में दरियाफ्त किया, दिहाड़ी मिल गई? हाँ, इनायत ने तलखी से जवाब दिया और हाथ में दबी हुई 2.5 रुपये की रकम हकारत से उसके सामने फेंक दी। ले, ये रही दिहाड़ी। कुल 2.5 रुपये?
مریم نے 2 روپے اور اٹھنی اٹھاتے ہوئے حیرت زدہ لہجے میں کہا، اتنا کم کیوں ملا؟ یہ جا کر منشی سے پوچھ، عنایت نے تلخی سے کہا، آگے اتنا بھی نہیں ملے گا، تجھ سے کام ہو نہیں سکتا، شیما کو تو نے نکے کی دیکھ بھال پر لگا دیا، جتنا کم کام ہوگا دہاڑی اتنی ہی کم ملے گی۔ پر اب گزارا کیسے ہوگا؟ پورا ہفتہ کیسے کٹے گا؟ وہ دل گرفتہ ہو کر اپنی پریشانی بیان کرنے لگی۔ روٹی نہیں ملے گی تو نکے کو دودھ کیسے پلاؤں گی؟ بچے نے اچانک رونا شروع کر دیا۔ بھوک سے رو رہا ہے، وہ غصے سے چیخا، ایسا کر اس کا گلا گھونٹ دے۔ بچہ اس کی اونچی آواز سن کر اور زور زور سے رونے لگا۔ عنایت مسیح مشتعل ہو گیا، اس کے چہرے پر جھنجھلاہٹ چھا گئی۔ میں خود ہی اس کا گلا دبائے دیتا ہوں۔ وہ تڑپ کر بچے کی جانب بڑھا۔ مریم جھپاک سے اٹھی اور عنایت کے سامنے کھڑی ہو گئی، مگر وہ غصے سے دیوانہ ہو رہا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر مریم کو دھکا دیا۔ وہ پہلے ہی نڈھال تھی، دھکے سے سنبھل نہ سکی، لڑکھڑاتی ہوئی دور جا کر گری۔ عنایت مسیح بچے کے قریب پہنچ گیا۔ اس نے بچے کی جانب ہاتھ بڑھائے۔ شاداں بے قرار ہو کر چیخی، تو پاگل تو نہیں ہو گیا؟ وہ تیزی سے اٹھی اور عنایت کے دونوں کندھے پکڑ کر اپنی جانب کھینچا۔ عنایت مسیح نے پلٹ کر شاداں کو خوخار نظروں سے دیکھا۔ وہ زور زور سے ہانپ رہا تھا۔ شاداں نے اسے ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی۔ اتنا ناراض نہ ہو، آرام سے گل کر، آرام سے۔ اس نے عنایت کا ہاتھ پکڑا اور ایک طرف لے گئی۔ عنایت خاموش رہا اور اپنی سانس پر قابو پانے کی کوشش کرنے لگا۔ شاداں نے پیالہ اٹھایا، قریب رکھے ہوئے گھڑے سے اس میں پانی انڈیلا۔ پیالہ لے کر عنایت کے پاس گئی اور اس کے ہاتھ میں دے کر بولی، لے پانی پی لے۔ عنایت پیالہ ہونٹوں سے لگا کر پانی پینے لگا۔ مریم ابھی تک فرش پر پڑی تھی، اس کا چہرہ اندھیرے میں تھا، اس کا جسم آہستہ آہستہ ہل رہا تھا۔ وہ رو رہی تھی، رک رک کر سسکیاں بھر رہی تھی۔ شاداں نے دھوتی کے ڈب سے 5 روپے کا نوٹ نکالا اور عنایت مسیح کی طرف بڑھا کر بولی، لے اسے رکھ لے، اپنا کام چلا۔ میں نے تیرے روپے نہیں لینے۔ عنایت نے انکار کر دیا۔ میں تیرا ادھار ادا نہیں کر سکوں گا، پیشگی ہی اب تک ادا نہیں کر سکا، تیرا ادھار کیسے چکاؤں گا؟ جب تیرے پاس ہوں دے دینا، میں تجھ سے مانگوں گی نہیں۔ شاداں نے نوٹ اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ تو بالکل فکر نہ کر۔ مریم اٹھ کر بیٹھ گئی۔ شاداں کو منع کرنے لگی، بہن جی اپنے روپے واپس لے لے۔ وہ دوپٹے کے آنچل سے اپنی بھیگی ہوئی آنکھیں خشک کرنے لگی۔ تو نئی نئی آئی ہے، تجھے پتہ نہیں ادھر کوئی کسی کو ادھار نہیں دیتا، ہوتا ہی نہیں، ادھار دیں گے کہاں سے؟ ابھی تو میرے پاس ادھار دینے کو ہے۔ شاداں مسکرا کر بولی، جب نہیں ہوگا تو نہیں دوں گی، اب تو جھگڑا ختم کر۔ مگر مریم نے جھگڑا ختم نہ کیا۔ اس نے غصے سے چیخ کر عنایت سے کہا، تو نکے کا گلا دبانے جا رہا تھا نا؟ ضرور دبا دے، پر یہ بھی سوچ لے اس کے کفن دفن کو کوئی ادھار نہیں دے گا، نہ منشی دے گا نہ تیرا مالک۔ عنایت مسیح سر جھکائے گم سم بیٹھا رہا۔ مریم کی آواز ابھرتی رہی، تجھے پتا ہے پچھلے جاڑے میں واحد کے پتر کا مرن ہوا تو کیا ہوا تھا؟ واحد منشی کے پاس گیا، میاں صاحب کے پاس بار بار گیا، منت کی، زاری کی، پر اس نے صاف انکار کر دیا۔ کہا جب تک پیشگی ادا نہیں ہوگی کوئی ادھار نہیں ملے گا۔ میت کو اٹھانے کے لیے بھی کچھ نہیں دیا؟ ہائے ربا، وہ کیسا بندہ ہے؟ شاداں نے حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر مریم کو دیکھا۔ 3 روز تک لاش پڑی رہی۔ جب بہت زیادہ بو اٹھنے لگی تو ڈوگر آ کر واحد پر سخت گرم ہوا، گالاں نکالی، چھتر تھام کر بار بار اسے مارنے کو جھپٹا۔ مریم بتاتی رہی، واحد نے شام تک کفن دفن کا وعدہ کیا، تب ڈوگر نے اسے چھوڑا۔ واحد ایک ایک کے آگے ہاتھ پھیلاتا تھا، کسی نے کچھ دیا، کسی نے انکار کر دیا، پر پورے 7 روپے بھی اکٹھے نہ ہوئے۔ اس میں تو کفن بھی نہ آ سکتا تھا۔ پھر لاش کا کیا بنا؟ شاداں نے پریشان ہو کر پوچھا۔ ویسے میونسپالٹی کی مردہ گاڑی لاش اٹھانے آ گئی تھی، اس دفعہ عنایت مسیح نے جواب دیا۔ شام ہونے سے پہلے پہلے میاں صاحب کے حکم پر منشی 15 روپے لے کر پہنچ گیا تھا۔ اب یاد آیا تجھے؟ مریم نے تھیکے لہجے میں کہا۔ پھر وہ شاداں کی جانب متوجہ ہوئی۔
ऐसा पहली बार नहीं हुआ, कई बार हो चुका है। तुझे क्या पता इधर क्या क्या होता है। मरियम की बातें सुनकर शादा परेशान हो गई। इसी आलम में वो लाली के पास पहुंची। लाली अपनी झोंपड़ी के सामने खुले आसमान के नीचे बैठा था। उसके करीब एक उधेड़ पथेरा भी बैठा था। दोनों बातें कर रहे थे। लाली ने शादा को देखा तो ताज्जुब से पूछा, तू अब तक किधर थी? उसने पास बैठे हुए पथेरे की तरफ इशारा किया। ये बारी है, पुराना पथेरा है, तेरे बारे में बार बार पूछ रहा था। क्या पूछ रहा था तू? शादा ने तीवरी पर बल डालकर कहा। नाराज ना हो, बारी ने सफाई पेश की। तू जवान रन है, तुझे रात को इस तरह अकेले नहीं जाना चाहिए। तेरा मतलब है कोई मुझे उठाकर ले जाएगा? शादा के लहजे में बदस्तूर झुंझलाहट थी। आहिस्ता बोल, आहिस्ता, बारी ने उसे नरमी से टोका। तुझे पता नहीं शादा, लाली ने दबी जबान से बताया। बारी की एक धी मियाँ साहब ने अपने पास रख छोड़ी है। दूसरी डोगर के पास है। एक 12 साल की है, दूसरी 10 साल की। बारी मुझे तेरे आने से पहले यही बता रहा था। बारी, तूने उनको वापस लाने के लिए कुछ नहीं किया? शादा ने हैरत से दरियाफ्त किया। गरीब पथेरा हूं, क्या कर सकता हूं? बारी ने बुझे हुए लहजे में कहा। इधर तो बात करने की भी इजाजत नहीं। ठीक कह रहा है तू, शादा ने उसकी तायीद की। इधर तो कोई किसी से गलबात भी नहीं करता, सब चुप चुप रहते हैं। पूछो तो बताते भी नहीं, ऐसे देखते हैं जैसे सुना ही नहीं। सब मियाँ असलम और उसके करिंदों से डरते हैं। करिंदे तो शिकारी कुत्तों की तरह झपटते हैं, ऐसी जबरदस्त मार लगाते हैं कि मेरा जोड़ जोड़ दर्द करता है। बारी ने धीमे लहजे में अपना दुख दर्द बयान किया। मैं तो जन्म जन्म का पथेरा हूँ। मेरा प्यो भी पथेरा था। छोटी सी उम्र में उसने मुझे भी भट्टे पर लगा दिया था। मैंने सारे ही भट्टों पर काम किया है। मियाँ असलम हमेशा से ही इस भट्टे का मालिक है? लाली ने सवाल किया। ना जी, मैं तो उसे बरसों से जानता हूँ, बारी ने कहा। भट्टों के मालिक सभी हिंदू होते थे। लाला सरल चंद और अमरनाथ सबसे ज्यादा भट्टों के मालिक थे। मियाँ असलम तो लाला सरल चंद का मुंशी होता था। मैंने अपनी आंखों से उसे मुंशीगिरी करते देखा है। पाकिस्तान बना तो सरल चंद भी दूसरे हिंदुओं के साथ भागकर अमृतसर चला गया। मियाँ असलम पहले मुंशी होता था? शादा के लहजे में इस्तेजाब था। हाँ जी, लाला सरल चंद का मुंशी था और बहुत वफादार मुंशी था। बारी ने अपनी बात पर जोर देते हुए कहा। शुरू शुरू में तो चोरी छुपे लाला सरलचंद को भट्टे की आमदनी के हजारों रुपए भी पहुंचाता रहा। बाद में मालिक बन बैठा। तुझे पता है अब तो मियाँ असलम के कई भट्टे होते हैं। पहले भी भट्टों पर ऐसा ही होता था? पथेरों को इसी तरह तंग किया जाता था? इस दफा लाली ने पूछा। दिहाड़ी तो कम मिलती थी। 1000 ईंट बनाने के 14 आने से 1 रुपया तक मिलता था। तब इतनी महंगाई भी नहीं थी, बारी बताता रहा। जमादारी 2 पैसे 1000 ईंट पर कटती थी, पर हर हफ्ते 1 मन लकड़ी, मिट्टी का तेल और गुड़ दिया जाता था। उसने लाली की जानिब देखा। हाँ, 1000 ईंट पर इसी तरह 20 ईंटों की कटौती जरूर होती थी। पर अब तो न लकड़ी मिलती है, न तेल, न गुड़। जमादारी भी ज्यादा हो गई है। शादा ने तबसरा किया। पथेरे लकड़ी, तेल और गुड़ क्यों नहीं मांगते? शुरू शुरू में मिलता था। जब बंद हुआ तो पथेरों ने रौला किया, पर उनको ऐसी कड़ी सजाएं दी गईं, ऐसी मार लगाई गई कि सब चुप करके बैठ गए। बारी ने धीमे लहजे में बताया। अब तो ऐसा डर और खौफ है कि कुड़ियां और जनानियां भी उठाई जाएं, तब भी कुछ नहीं कर पाते। ऐसी गल ना कर बारी, तेरी तो गैरत मर गई है। लाली ने झुंझला कर ताना दिया। बारी ने पलटकर कहरालूद नजरों से लाली को देखा। उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख पड़ गया था। उसी वक्त हनीफ डोगर की आवाज उभरी। वो किसी पथेरे या भट्टा मजदूर पर बरस रहा था, गंदी गंदी गालियां दे रहा था, मारने की धमकी दे रहा था। डोगर की आवाज सुनते ही बारी के चेहरे से गुस्सा गायब हो गया। वो सरासीमा हो गया, खामोशी से उठा और अंधेरे में तेज तेज कदम उठाता हुआ नजरों से ओझल हो गया।
حنیف ڈوگر ایک جھونپڑی کی آڑ سے نکل کر سامنے آ گیا۔ وہ لالی اور شاداہی کی جانب آ رہا تھا۔ حنیف ڈوگر کے ہمراہ 2 کارندے بھی تھے، دونوں ہی مسلح تھے۔ دھندلی دھندلی روشنی میں وہ آہستہ آہستہ چل رہے تھے۔ ان کے چہروں پر خشونت تھی، آنکھوں سے صفاقی جھلکتی تھی۔ وہ بار بار اپنی گھنی مونچھوں پر ہاتھ پھیرتے تھے، زور زور سے کھنکارتے تھے۔ ان کی آمد کے ساتھ ہی ہر آواز اور ہر آہٹ ختم ہو گئی، ہر طرف گہری خاموشی چھا گئی۔ نہ کوئی بول رہا تھا، نہ کھانس رہا تھا۔ بھٹے کا وسیع میدان دفعتاً قبرستان کی طرح سنسان ہو گیا تھا۔ ڈوگر کے ہاتھ میں اس وقت بھی چمڑے کا چھتر دبا تھا۔ وہ بھی میاں اسلم کا کارندہ تھا، قابل اعتماد تھا اور محرم راز بھی تھا۔ اس کا کام بھٹے کی نگرانی کرنا تھا، بھٹے پر کام کرنے والے پتھیروں اور دوسرے محنت کشوں کو دہشت زدہ کرنا تھا، ان کو پوری طرح قابو میں رکھنا اور ضرورت کے مطابق بھٹے کے لیے پتھیرے اور مزدور فراہم کرنا بھی تھا۔ کوئی پتھیرا یا بھٹا مزدور سرکشی کرتا یا ہنگامہ برپا کرنے کی کوشش کرتا تو ڈوگر اس کے جسم پر چھتر مارنا شروع کر دیتا۔ ہنگامہ کرنے والے اگر تعداد میں زیادہ ہوتے تو وہ مسلح کارندوں کے ساتھ ان پر دھاوا بول دیتا، مار مار کر ان کو لہو لہان کر دیتا، طرح طرح کی سزائیں دیتا، کسی کی دہاڑی کٹوا دیتا، کسی کو چمنی کے دہکتے ہوئے توے پر برہنہ پا کڑا کر دیتا، کسی کو درخت سے الٹا لٹکا کر مرچوں کی دھونی دیتا۔ ہر پتھیرا اور ہر بھٹا مزدور اس کے نام سے تھراتا تھا، لرزتا تھا، اس کے سامنے نظریں اٹھا کر بات کرنے کی جرأت نہ کرتا تھا۔ بھٹے پر جب کام زیادہ ہوتا تو حنیف ڈوگر پتھیروں اور دوسرے مزدوروں کی بھرتی کے لیے میاں اسلم کے حکم پر نکلتا، بستی بستی گاؤں گاؤں گھومتا پھرتا، ایسے کسانوں کو تلاش کرتا جن کے پاس کھیتی باڑی کے لیے زمین نہ ہوتی، جو کھیت مزدور ہوتے یا زمینداروں کے ہاتھوں بے دخل ہونے والے بے روزگار اور پریشان حال مزارے ہوتے۔ ان کو وہ کم سے کم اجرت پر بھرتی کرتا، ان کی مجبوری اور ذبوحالی سے پورا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا۔ ہنگامی حالات اور فوری ضرورت کی صورت میں وہ زیادہ اجرت پر بھی پتھیروں اور بھٹا مزدوروں کو بھرتی کرنے سے دریغ نہ کرتا۔ میاں اسلم نے اسے ایسے اختیارات بھی دے رکھے تھے۔ پتھیروں اور مزدوروں کو بھرتی کرنے کے بعد وہ ریل گاڑی یا لوری سے جتھوں کی صورت میں بھٹے پر پہنچاتا، مگر ایک بار بھٹے کی حدود میں داخل ہونے کے بعد کسی کو باہر جانے کی اجازت نہیں تھی۔ ان کی 24 گھنٹے کڑی نگرانی کی جاتی۔ اگر کوئی پتھیرا یا مزدور کسی اشد ضرورت کے تحت اپنے آبائی گاؤں یا عزیز و اقارب کی غمی یا خوشی میں شرکت کرنے کے لیے جانا چاہتا تو عام طور پر اسے اجازت ہی نہ ملتی، اور ملتی بھی تو اس شرط پر کہ اس کے بال بچوں کو یرغمال بنا کر رکھا جاتا۔ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا کہ کوئی پتھیرا اس قید و بند سے گھبرا کر فرار ہونے کی کوشش کرتا، پکڑا جاتا تو اسے کڑی سزا دی جاتی۔ رات کو ہاتھوں میں ہتھکڑیاں اور پیروں میں زنجیریں ڈال کر قید کر دیا جاتا۔ فرار ہونے میں کامیاب ہو جاتا تو ڈوگر اس کی تلاش میں نکلتا، اس کا سراغ لگانے کی ہر ممکن کوشش کرتا، اور ایک روز اچانک چھاپا مار کر اسے پکڑ لیتا۔ پولیس اس کے ساتھ پورا تعاون کرتی، بھٹے تک پہنچانے میں ہر طرح کی مدد کرتی اور اس کے صلے میں نقد محنتانہ وصول کرتی۔ حنیف ڈوگر ہرچند کے میاں اسلم کا کارندہ تھا، نہایت وفادار تھا، حامی اور مددگار بھی تھا۔ اس کے لیے ہر جائز اور ناجائز کام کرنے کے لیے ہمہ وقت مستعد رہتا تھا۔ وہ کسی دوسرے بھٹے کے لیے نہ کام کر سکتا تھا، نہ اس سے کوئی تعلق رکھ سکتا تھا، مگر اس تمام کارگزاری اور جانثاری کے باوجود اس کی حیثیت ایک ٹھیکیدار سے زیادہ نہ تھی۔ اسے نہ کوئی تنخواہ ملتی تھی، نہ کمیشن ملتا تھا، اور نہ کسی قسم کا بھتہ یا الاؤنس۔ اسے صرف جمعداری ملتی تھی۔ یہ جمعداری ہر 1000 کچی اینٹ پر مقرر تھی۔ ہر ہفتے جب چٹھا بانٹا جاتا تو پتھیروں کو اجرت ادا کرنے سے پہلے ہی جمعداری کی رقم کاٹ لی جاتی۔ کوئی پتھیرا نہ اس کے خلاف احتجاج کر سکتا تھا، نہ اعتراض۔ جمعداری کی ادائیگی ایک تسلیم شدہ ضابطہ تھا جو سال ہا سال سے رائج تھا۔ اتنا قدیم تھا کہ کسی کو یہ علم بھی نہ تھا کہ کب رائج ہوا اور کس نے رائج کیا۔ پتھیروں کی فی 1000 کچی اینٹ کی اجرت میں اضافہ ہوتا تو جمعداری میں بھی اضافہ ہوتا، لیکن جمعدار کو چونکہ بھٹا مالک کی خوشنودی اور سرپرستی حاصل ہوتی تھی، لہٰذا ہر بار جب پتھیرے اپنی اجرت بڑھانے کے لیے آواز بلند کرتے اور اپنی اجرت بڑھانے میں کامیاب بھی ہو جاتے تو جمعداری میں اجرت کے تناسب سے کچھ زیادہ ہی اضافہ ہو جاتا۔
حنیف ڈوگر کو ان دنوں ہر 1000 کچی اینٹ پر 2 آنے جمعداری مل رہی تھی، مگر وہ اپنی جمعداری میں اضافہ کرانے کے لیے پتھیروں اور دوسرے بھٹا مزدوروں پر ہر طرح کا ظلم و ستم ڈھا رہا تھا تاکہ میاں اسلم پر اپنی زیادہ سے زیادہ وفاداری اور خیرخواہی کا سکہ بٹھا سکے، اس کی خوشنودی اور اعتماد حاصل کر سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ بھٹے کے لیے سستے اور جفاکش پتھیرے بھی مہیا کرنے کے لیے کوشاں رہتا تھا۔ یہ میاں اسلم کی مرضی پر تھا کہ کسی پتھیرے کو کب تک بھٹے پر رکھا جائے اور کب علیحدہ کر دیا جائے، مگر وہ کسی بھی صورت میں ان کو آزاد نہ کرتا تھا۔ کاروبار میں مندی ہوتی تو وہ ان کو دوسرے بھٹوں کے مالکان کے ہاتھ فروخت کر دیتا تھا۔ اس سلسلے میں باقاعدہ مول تول ہوتا، موسمی حالات اور رسد و طلب کی روشنی میں بھاؤ طے کیا جاتا، اور جب سودا پٹ جاتا تو مویشیوں کے ریوڑ کی طرح ان کو خریدار کے حوالے کر دیا جاتا۔ ہر بھٹے کا مالک پتھیروں کا اسی طرح لین دین کرتا تھا، حالانکہ بھٹوں کے مالکان میں سخت کاروباری رقابت تھی، اور کبھی کبھی تو یہ رقابت اتنی شدید ہو جاتی کہ مسلح تصادم بھی ہوتے، مقدمے بازی ہوتی اور برسوں چلتی، مگر پتھیروں کے معاملے میں وہ ایک دوسرے سے ہر طرح کا تعاون کرتے۔ کوئی پتھیرا فرار ہو کر کسی دوسرے بھٹے پر پہنچ جاتا تو اسے گرفتار کر کے فوراً اس کے مالک کے پاس پہنچا دیا جاتا۔ بھٹوں کے مالک ضرورت کے مطابق پتھیرے خریدتے بھی تھے اور فروخت بھی کرتے تھے۔ خرید و فروخت کے اس کاروبار میں پتھیروں اور بھٹا مزدوروں کے خاندان بکھر جاتے، شوہر ایک بھٹے پر ہوتا تو بیوی کسی دوسرے پر، باپ کہیں ہوتا بیٹا کہیں اور۔ جب وہ بچھڑ کر بکھر جاتے تو ایک دوسرے کو یہ بھی خبر نہ ہوتی کہ کون کہاں ہے، کس بھٹے پر کام کر رہا ہے، کس شہر میں ہے، کس علاقے میں ہے، یہاں تک کہ آمنے سامنے یا قریب کے بھٹے پر کام کرنے کے باوجود وہ مہینوں بے تعلق اور بے خبر رہتے، اور اگر کسی دوسرے شہر کے بھٹے پر لگا دیے جاتے تو برسوں ایک دوسرے سے جدا رہتے، بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جدا ہو جاتے۔ پتھیروں اور دوسرے بھٹا مزدوروں کی خرید و فروخت کی بنیاد بھٹا مالکوں کی اصطلاح میں پیشگی ہوتی تھی۔ پیشگی کی صورت یہ ہوتی کہ جب پتھیروں یا بھٹا مزدوروں کو بھرتی کیا جاتا تو عام طور پر وہ بالکل خلاش ہوتے، ان کے بدن پر لباس کے بجائے چیتڑے ہوتے، مسلسل فاقہ کشی سے وہ نیم جان ہوتے، وہ بھوک اور افلاس سے مجبور ہو کر ہی اینٹوں کے بھٹوں پر کام کرنے کے لیے آمادہ ہوتے تھے، بیشتر مقروض بھی ہوتے تھے، چنانچہ قرض کی ادائیگی اور فوری ضروریات کے لیے بھرتی کے وقت بھٹا مالکان کی جانب سے پتھیروں کو کچھ رقم پیشگی دی جاتی تھی۔ یہ ایسا قرض تھا جو قسطوں میں پتھیروں اور بھٹا مزدوروں کی اجرت سے کٹتا رہتا۔ قرض دینے کا یہ طریقہ کار قیام پاکستان سے قبل ہندو بھٹا مالکان نے رائج کیا تھا، مگر سود در سود کی بنیاد پر وہ پتھیروں کو قرض کے جال میں اس طرح جکڑ دیتے تھے کہ کم ہونے کے بجائے گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ اس میں اضافہ ہی ہوتا جاتا تھا۔ قرض میں اس اضافے کا ایک بنیادی سبب یہ بھی تھا کہ ہر ہفتے چٹھا بانٹتے وقت پتھیروں کی اجرت سے پیشگی رقم کی جو قسط کاٹی جاتی وہ حساب کتاب کے رجسٹر میں کم اور اکثر سرے سے درج ہی نہیں کی جاتی۔ پتھیرے اور بھٹا مزدور ان پڑھ اور جاہل ہوتے، انہیں مطلق خبر نہ ہوتی کہ رجسٹر میں ان کے نام کے خانے میں کتنی رقم کا اندراج کیا گیا اور آیا کیا بھی گیا کہ نہیں۔ منشی ان کے ان پڑھ ہونے کا ناجائز فائدہ اٹھاتا اور مالک کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ کارگزاری دکھانے کی کوشش کرتا۔ اس کارگزاری کا نتیجہ یہ ہوتا کہ پیشگی کا سلسلہ ایک بار شروع ہوتا تو کبھی ختم نہ ہوتا۔ پتھیرے اور بھٹا مزدور مالکان کی ایک طرح سے ذاتی ملکیت بن جاتے، ملک تقسیم ہوا، آزاد ہوا، مگر ہندو بھٹا مالکان نے پیشگی کا جو طریقہ کار رائج کیا تھا اسی طرح برقرار رہا، اس میں سرے منہ فرق نہ آیا، بلکہ اس پر پہلے کی بنسبت زیادہ سختی سے اس طرح عمل درآمد کیا جاتا کہ پیشگی کا طریقہ کار کھلی دھاندلی بن گیا۔ لالی نے بھی بھٹے پر کام شروع کرنے سے قبل 300 روپے پیشگی لیے تھے، حالانکہ اسے اتنی رقم کی ضرورت نہ تھی۔ شاداں کے پاس کچھ کم 50 روپے موجود تھے، ان سے وہ کام چلا سکتا تھا، مگر حنیف ڈوگر کے اصرار کرنے پر اس نے بھی دوسرے پتھیروں کے ساتھ پیشگی وصول کر لی تھی۔ بات کرنے میں بھی ڈوگر کا رویہ اس کے ساتھ دوستانہ رہا، بات کرتا تو لہجے میں نرمی اور شگفتگی ہوتی۔ اس شفقت اور سرپرستی کو نہ صرف اس نے محسوس کیا بلکہ دوسرے پتھیروں اور بھٹا مزدوروں نے بھی محسوس کیا تھا۔ لالی اس کی اس قدر مہربانی کا مقصد ہنوز سمجھ نہ سکا تھا۔
وہ اس سے خائف تھا اور کتراتا بھی تھا، اس لیے کہ بھٹے پر کام کرنے والے سارے ہی پتھیرے اور محنت کش ڈوگر سے شدید نفرت کرتے تھے۔ حنیف ڈوگر اپنے مسلح گرگوں کے ساتھ آگے بڑھا اور لالی کے قریب پہنچ گیا۔ اس نے شادہ کو ایسی چبھتی ہوئی نظروں سے دیکھا کہ وہ گھبرا گئی، دوپٹہ کھینچ کر سر ڈھک لیا، نظریں جھکا کر فرش کو خاموشی سے تکنے لگی۔ لالی نے اٹھ کر ڈوگر کو سلام کیا، پوچھا، جمادار کیسے آنا ہوا ہے؟ تجھ سے کچھ ضروری گل بات کرنی تھی۔ حنیف ڈوگر نے اس وقت بھی مسکرا کر شفقت کا اظہار کیا۔ آ میرے ساتھ۔ صبح بات نہیں ہو سکتی؟ لالی نے ٹالنا چاہا۔ اب تو مجھے اونگ لگ رہی ہے، آج تو میں بہت تھک گیا، کام بھی زیادہ ہی کیا تھا۔ سو جانا، میں نے تجھے زیادہ دیر نہیں روکنا۔ جیسی تیری مرضی۔ لالی مزید انکار نہ کر سکا۔ حنیف ڈوگر نے دونوں مسلح کارندوں کو گشت پر روانہ کر دیا اور لالی کے ہمراہ جھونپڑیوں کے قریب سے گزرنے لگا۔ وہ اندھیرے میں سنبھل سنبھل کر چلتے رہے اور گہرے گڑھوں سے بچتے بچاتے میدان کے دوسرے سرے پر پہنچ گئے۔ ان کے سامنے ایک کشادہ کوٹھڑی تھی جس پر ٹین کا سائبان تھا۔ سائبان کے نیچے دیسی شراب کشید کرنے کی بھٹی تھی۔ جنوبی دیوار میں طاق تھا، اس میں لالٹین رکھی تھی۔ اس کی دھندلی روشنی میں دو آدمی بیٹھے تھے، وہ صرف دھوتیاں باندھے ہوئے تھے۔ کوٹھڑی میں گرمی اور امس تھی، ان کے چہروں اور پیٹھ پر پسینے کے قطرے بکھرے ہوئے تھے۔ وہ شراب کشید کر رہے تھے، ہر طرف تیز بو پھیلی ہوئی تھی۔ دروازہ کھلا تھا، حنیف ڈوگر اندر داخل ہو گیا، لالی بھی اس کے ساتھ ساتھ اندر چلا گیا۔ شراب کشید کرنے والوں نے مڑ کر ڈوگر اور لالی کو دیکھا، اونچی آواز سے سلام کیا۔ لالی کو بھٹی کے بارے میں سنگن مل چکی تھی، مگر پہلی بار اسے دیکھا تھا۔ اس نے حیرت زدہ نظروں سے بھٹی کی اس نلکی کو دیکھا جس سے قطرہ قطرہ شراب ٹپک رہی تھی اور نلکی کے نیچے رکھے ہوئے ایک پیپے میں جمع ہو رہی تھی۔ خالی اور شراب سے بھرے ہوئے کئی پیپے کوٹھڑی کے ایک گوشے میں رکھے تھے، شراب سے بھری ہوئی چند بوتلیں بھی تھیں۔ ڈوگر نے مسکرا کر لالی کی جانب دیکھا، پوچھا، پینی ہے؟ نہیں جی، میں ایسا کام نہیں کرتا۔ لالی نے صاف انکار کر دیا۔ جیسی تیری مرضی۔ ڈوگر نے اصرار نہ کیا، اس کے منہ سے بھبکے نکل رہے تھے، آنکھیں نشے سے چڑھی ہوئی تھیں۔ میں نے تو شام ہی کو اپنا کوٹا پورا کر لیا تھا۔ لالی خاموش کھڑا رہا۔ حنیف ڈوگر بھٹی کے پاس زیادہ دیر نہ ٹھہرا، گرمی اور حبس سے اس کے ماتھے پر بھی پسینے کے قطرے جھلملانے لگے تھے۔ وہ باہر نکلا، لالی بھی اس کے ہمراہ باہر آ گیا۔ کھلی ہوا میں ان کو سکون ملا، ہوا کے جھونکے ٹھنڈے اور خوشگوار محسوس ہوئے۔ دونوں آگے بڑھے۔ شراب کشید کرنے کی بھٹی سے 20-25 قدم کے فاصلے پر بھٹے کا دفتر تھا۔ اس کی دیواریں پختہ تھیں۔ دفتر کے دروازے پر اس وقت قفل پڑا ہوا تھا۔ دفتر سے منسلک پختہ کمرہ تھا، اس کا دروازہ بھی مقفل تھا اور صرف میاں اسلم کی آمد پر کھلتا تھا۔ وہ اکثر رات کو اس کمرے میں ٹھہرتا بھی تھا۔ سرما کی طویل اور کوہرا آلود راتوں میں یہ کمرہ عام طور پر آباد رہتا تھا۔ میاں اسلم دوست احباب کے ساتھ آتا، پیتا پلاتا، بے تکلفی سے قہقہے لگاتا، داد عیش دیتا۔ کبھی آدھی رات کو اٹھ کر چلا جاتا اور کبھی صبح تک کمرے میں مقیم رہتا۔ کمرے کی کنجی بھٹے کے ایک پرانے ملازم کے پاس رہتی تھی۔ وہ ادھیڑ تھا، قابل اعتماد تھا۔ وہ دفتر کی پشت پر ایک جھونپڑی میں اکیلا رہتا تھا۔ وہ اس وقت جاگ رہا تھا۔ حنیف ڈوگر اور لالی کے پہنچتے ہی وہ اپنی جھونپڑی سے باہر نکلا اور ایک چارپائی لا کر دفتر کے سامنے ڈال دی۔ حنیف ڈوگر چارپائی پر بیٹھ گیا، لالی کو بھی اپنے قریب ہی بٹھا لیا۔ اس نے ملازم کو مخاطب کیا، میرا پانی تو پلا، بہت پیاس لگی ہے۔ میرا مڑا اور ذرا ہی دیر بعد المونیم کے گلاس میں پانی لے کر واپس آ گیا۔ حنیف ڈوگر نے پانی پی کر گلاس میرا کو واپس دیا۔ وہ خاموشی سے اپنی جھونپڑی کی جانب چلا گیا۔ ڈوگر نے مڑ کر لالی کو دیکھا، مسکرا کر بولا، پتا ہے میں تجھے یہاں کس لیے لایا ہوں؟ مجھے کیا پتا تو کس لیے لایا ہے؟ لالی نے اپنی لا علمی کا برملا اظہار کیا۔ جب تک تو بتائے گا نہیں مجھے کیسے پتا چلے گا؟ بھٹے پر جو کام کر رہا ہے اس سے تو خوش ہے؟ ڈوگر نے قطعی مختلف سوال کیا۔ لالی نے چونک کر ڈوگر کے چہرے کی جانب دیکھا۔ جمادار، میں تیری بات کا مطلب نہیں سمجھ سکا۔
मतलब ये कि तू शादा के साथ सख्त धूप और गर्मी में ईंटें तैयार करने का जो काम करता है तुझे पसंद है? डोगर ने इस दफा अपनी बात का मफहूम वजाहत से बयान करने की कोशिश की। मैंने तो जी जब बहुत छोटा था तब भी भट्टे पर काम करता था, लाली ने हनीफ डोगर को आगाह किया। सख्त गर्मी में काम करता था और कड़ाके के जाड़े में भी करता था। वैसे ही अब करता हूँ, काम जो करना हुआ, कोई मुफ्त में तो दिहाड़ी देता नहीं। तू अब तक मेरी बात का मतलब नहीं समझ सका, डोगर ने हल्का कहकहा लगाया। मैं ये कहना चाहता हूँ कि लू धूप में काम करके तू और शादा दोनों ही खत्म हो जाएंगे। बदन पर न गोश्त रहेगा न खून। कुछ ही दिनों बाद तुम दोनों दूसरे पथेरों की तरह हड्डियों का पिंजर रह जाओगे। यही देख, जब तू इधर आया था तो कैसा था और अब तेरा क्या हाल है। शादा भी ऐसी लगती है जैसे भट्टे के अंदर से झुलस कर निकली हो। वो तो मुझे भी पता है, पथेरे का काम भी ऐसा होता है। मैं चाहता हूं तू पथेरे का काम छोड़ दे। हनीफ डोगर ने खुलकर बात की। करिंदा लग जा। उसने लाली का बाजू पकड़कर उंगलियों से गोश्त टटोला। तू तकड़ा जवान है, बहुत चंगा करिंदा बन सकता है। काम भी कम करना होगा। सिर्फ देसी शराब पीकर नशे में भड़के मारने होंगी। पथेरों और कुमारों की कुड़ियां उठाकर तेरे पास पहुंचानी होगी। कोई गड़बड़ करेगा, शोर शराबा करेगा तो दबा के उसकी पिटाई करनी होगी। लाली ने तीखे लहजे में कहा। यही काम करना होगा। ज्यादा ऊंची ऊंची गल्ला ना कर। डोगर मुश्तैल हो गया। मुझे पता है तू चोरी डकैती करता रहा है, कई बार जेल में भी बंद रहा है। अचानक उसका लहजा नरम पड़ गया। तू चाहता है नेक बंदा बनकर रहे ताकि पुलिसिया तुझे तंग ना करे। सच सच बता, मैंने गलत तो नहीं सोचा? तूने ठीक ही सोचा है। तू पुलिसियों की फिक्र ना कर। हनीफ डोगर ने लाली को राम करने की कोशिश की। सारे ही मियां असलम के यार हैं। उसने कमरे की तरफ हाथ उठाकर इशारा किया। जाड़ा आने दे, तब देखना थानेदार और दूसरे बड़े अफसर तुझे हर रात इधर नजर आएंगे। पर गर्मी में भी कभी कभी इधर महफिल जमती है। यहीं कमरे के सामने कुर्सियां डाल दी जाती हैं। रात देर तक पीने पिलाने का शुगल होता है। होता होगा जी, पर मैंने इससे क्या लेना? तनख्वाह ठीक ठाक मिलेगी, सब पर रोब भी रहेगा। डोगर ने लाली को मुतासिर करने की एक और कोशिश की। मेरे कहने पर चलेगा तो ऐश करेगा। लाली फिर भी आमादा ना हुआ। हनीफ डोगर के समझाने बुझाने और इसरार करने के बावजूद आमादा ना हुआ। उसने साफ साफ कह दिया, मैं तो जी पथेरा हूं और पथेरा ही रहकर इधर काम करूंगा। मैंने करिंदा शरिंदा नहीं बनना। लाली ने उसकी पेशकश सख्ती से मुस्तरद कर दी। तू मुझे पथेरा रखना नहीं चाहता तो मैं तेरा भट्टा छोड़ दूंगा, किसी और भट्टे पर लग जाऊंगा। दूसरे भट्टे पर जाने की ना सोच, आगे ऐसी गल ना करना। डोगर ने तंबीह की। तू पथेरा बन के रहना चाहता है तो पथेरा ही रहे। मैंने तो तेरे ही भले को कहा था। सोचा था सख्त गर्मी और लू से तंग होगा। लू धूप की तू फिक्र ना कर, उसके बारे में तो पथेरा लगने से पहले मैंने सोच रखा था। लाली ने बेनियाजी से कहा। मैं अकेला तो नहीं हूं, दूसरे बंदे भी हैं। सभी धूप और गर्मी में काम करते हैं, पर उनमें कई ऐसे हैं जो ठीक बंदे नहीं हैं, कामचोर और कमीने हैं। सख्ती करो मेरे और मियां असलम के खिलाफ तरह तरह की बातें करते हैं, गंद और नफरत फैलाते हैं। डोगर ने हकारत से मुंह बिगाड़कर लाली को खबरदार किया। तू उनकी बातों पर कभी ध्यान न देना। मेरा तो जी इधर किसी से मेल मिलाप ही नहीं है। लाली ने उसे इत्मीनान दिला दिया। दिन भर काम करने के बाद इतना थक जाता हूं कि किसी से गलबात करने को जी नहीं करता। मैं ये नहीं कहता तू किसी से मेल मिलाप न रख, गलबात न कर। उसका लहजा राजदाराना हो गया। पर कोई गंद और नफरत फैलाने की कोशिश करे तो मुझे उसके बारे में बता देना। लाली ने हैरत ज़दा होकर डोगर की जानिब देखा, मगर खामोश रहा। डोगर ने नशे की झोंक में लहराकर बेतकल्लुफी से लाली की पीठ पर हाथ मारा। तू फिक्र ना कर, मैं मुंशी से तेरे बारे में बोल दूंगा। आगे न वो तेरी दिहाड़ी से टूट फूट काटेगा, न खराब और टेढ़ी दंगी ईंटों का चक्कर चलाएगा। पेशगी में भी कोई हेर फेर नहीं करेगा, तुझे बिल्कुल तंग नहीं करेगा।
ठीक ठीक दिहाड़ी देगा। लाली हनूस खामोश रहा। उसने किसी रद्द-ए-अमल का इजहार न किया। डोगर उसे एतमाद में लेकर कहता रहा, इधर ऐसे और भी बंदे हैं जो मुझे भट्टे पर काम करने वालों के बारे में एक एक बात बताते हैं। वो मेरे कहने पर चलते हैं, मैं भी उनकी हर तरह मदद करता हूँ। उसने मुस्कुराकर लाली के चेहरे को गौर से देखा। तू मेरी बात का मतलब समझ गया ना? बिल्कुल समझ गया। लाली का लहजा तंजिया था। तू चाहता है मैं तेरे लिए मुखबरी करूं? यही चाहता है ना? मुखबरी शुखबरी नहीं, मैं तो सिर्फ ये चाहता हूं तू इधर रहे तो ऐसा बंदा बनकर रहे जिस पर मैं भी भरोसा कर सकूं। इसमें तेरा ही फायदा रहेगा। जमादार, तेरी बहुत बहुत मेहरबानी। लाली ने इंकिसारी से काम लिया, पर मैं ऐसा काम नहीं कर सकता। मैंने मुखबरी ही करनी होती तो पुलिस का मुखबर लग जाता, उसमें तो ज्यादा फायदा था, पर मैं किसी ऐसे चक्कर में पड़ना नहीं चाहता। लाली उठकर खड़ा हो गया। हनीफ डोगर ने उसे तीखी नजरों से देखा। उसके चेहरे से झुंझलाहट और बरहमी आश्कारा थी, मगर वो चुप रहा। दिल ही दिल में पेचुताब खाता रहा। लाली को जल्द ही अंदाज़ा हो गया कि हनीफ डोगर के रवैये में नुमायां तब्दीली आ गई है। बात करता तो तीवरी पर बल पड़े होते, लहजा करख्त और तहकीर आमेज होता। वो लाली को बात बात पर डांटता डपटता, तरह तरह से परेशान करने की कोशिश करता। मुंशी भी अब चिट्ठा बांटते वक्त उसकी उजरत से ज़्यादा कटौती करता, टूट फूट बढ़ा कर लिखता, ख़राब और गैर मेयारी ईंटों में इजाफा कर देता, ईंटों की कम से कम तादाद मुकर्रर करके मुआवजा अदा करता, पेशगी की वसूली में भी गफला करता। हरचंद के लाली की तालीमी इस्तेदाद बहुत वाजिबी सी थी, मगर रजिस्टर में दर्ज की जाने वाली हर तफसील पढ़ सकता था। वो अंगूठा लगाने के बजाय हमेशा दस्तखत करता था, और दस्तखत करने से पहले रजिस्टर में लिखी जाने वाली कच्ची ईंटों की तादाद और उनके मुआवजे की रकम ज़रूर पढ़ता था। कोई गलती देखता तो मुंशी को टोकता और उसे दुरुस्त कराता। मुंशी ने उसे परेशान करने और पेशगी की वसूली में धांधली करने की गरज से यह तरीका इख्तियार किया कि ऐसे शिकस्ता और जिन्नाती ख़त में इंदराज करता कि लाली के लिए उसका पढ़ना मुश्किल होता। लाली ने उसके इस रवैये के खिलाफ एहतजाज किया। बिगड़ कर बोला, मुंशी साफ साफ लिख, तू लिखता कुछ है पढ़ता कुछ और है। मगर मुंशी ने उसे झिड़क दिया। बकवास न कर, वो बहुत ऊंची आवाज़ से बोला। ये डोगर के लिए इशारा था जो उसकी पुश्त पर अपने मुसल्ला गुर्गों के साथ चिट्ठा बंटते वक्त मौजूद रहता था। वो फौरन बढ़ा, डपट कर लाली से कहा, कानून न बघार, दिहाड़ी ले और आगे बढ़। वो चमड़े का छितर संभाल कर लाली को कहरालूद नज़रों से देखने लगा। लाली ने हनीफ डोगर से उलझने की कोशिश नहीं की। मुंशी ने जो कुछ दिया लेकर खामोशी से आगे बढ़ गया। बाद में भी उसने कई बार मुंशी से एहतजाज किया, उसे टोका, मगर हर बार डोगर चमड़े का छितर संभाले उसे दहशतज़दा करने की गरज से बढ़कर सामने आ जाता। वैसे दूसरे पतेरों के साथ भी उसका रवैया ऐसा ही था, लेकिन डोगर ने लाली को कभी चित्थर से मारा पीटा नहीं, सिर्फ डराने धमकाने पर इक्तफा किया। लाली ने भी हालात से समझौता कर लिया था। मुंशी जो दिहाड़ी देता खामोशी से ले लेता। लाली अब चुप चुप रहता, शादा से भी कम बातचीत करता। वो खुद भी परेशान थी। लाली को गुमसुम देखती तो और परेशान हो जाती। एक शाम लाली खाना खाने के बाद बिस्तर पर लेटा था। शादा उसके करीब ही बैठी थी। भट्टे के वसी मैदान में जगह जगह चूल्हों में आग रोशन थी। कोई रोटी पका रहा था, कोई खा चुका था, कोई खाने की तैयारी कर रहा था। बच्चों के रोने और शोर मचाने के साथ साथ औरतों और मर्दों की मिली जुली आवाज़ें भी उभर रही थीं, मगर लाली खामोश था। शाम खुशगवार थी। शदीद गर्मी के बाद मौसम किसी कदर बदल गया था। आसमान पर सुबह से बादल छाए हुए थे, लेकिन बारिश नहीं हुई थी। हवा में हल्की हल्की खुनकी थी और सरसराती हुई चल रही थी। लाली चित लेटा था और आसमान को तक रहा था। बादलों की ओट से कहीं कहीं कोई सितारा झिलमिलाता हुआ नजर आ रहा था। शादा ने लाली को मुखातिब किया, लाली, मैंने तुझसे एक गल कहनी है। कई रोज से इसके बारे में सोच रही थी। मगर लाली ने कोई जवाब न दिया, खामोश लेटा रहा। तू बोलता क्यों नहीं? इस दफ़ा शादा ने तीखे लहजे में कहा। बोल, क्या कहना चाहती है?
लाली ने उसकी जानिब देखे बगैर बेनियाजी से कहा। मैंने अब इधर नहीं रहना। शादा ने अपनी बात पर जोर देते हुए लाली को मुत्तला किया। मैं तुझे साफ साफ कह देती हूँ। तेरा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? लाली ने करवट बदलकर शादा की जानिब तीखी नजरों से देखा, धीरे से बोला। डोगर को पता चल गया तो गले पड़ जाएगा और ज्यादा तंग करेगा। तू कुछ ही कहे, पर मैंने अब यहाँ नहीं रहना। वो अपनी बात पर अड़ी रही। कैसे जाएगी? किसके साथ जाएगी? लाली उठकर बैठ गया। जाऊंगी किसके साथ? तेरे साथ जाऊंगी, अकेली नहीं जाऊंगी। उसका लहजा नरम पड़ गया। आजिज़ी से बोली, देख लाली, मैंने तेरी हर गलबात मान ली। जो तूने कहा मैंने वही किया। तेरे साथ भट्टे पर भी लग गई। उसकी आवाज़ भर्रा गई। मुझे अब इधर नहीं रहना। गर्मी में धूप में सख्त काम करो, पर न कपड़े लत्ते रहे, न ठीक से खाने को रोटी मिलती है। ऐसे कब तक काम चलेगा? ज़रा अपनी हालत देख। मैंने तो अब आईना ही देखना छोड़ दिया। लगता है अपनी नहीं, किसी और की शक्ल देख रही हूँ। तू चाहती क्या है? लाली भुन्ना कर बोला। ज़रा सोच तो, ये भी कोई ज़िंदगी है? खाना बदोशों की तरह मैदान में पड़े हैं। मैं चाहती हूँ मेरा भी घर हो। शादा ने अपनी महरूमियों का इजहार किया। सब समझते हैं मैं तेरी घरवाली हूँ, पर किसी को क्या पता, मेरा तो तेरे साथ ब्याह भी नहीं हुआ। उसने शर्मा कर नजरें झुका ली। मैं यहाँ से निकलकर सबसे पहले तेरे साथ निकाह पढ़वाऊंगी। क्या तू ऐसा नहीं चाहता? बिल्कुल चाहता हूँ। शादा ने उसके दिल की बात कही थी। वो यकायक संजीदा हो गया। पर ये तो सोच, हम यहाँ से निकल कैसे सकते हैं? तुझे पता है किसी को बाहर जाने की इजाज़त नहीं, और जब तक पेशगी अदा नहीं हो जाती भट्टे से कहीं और जा ही नहीं सकते। तुझे पता है पेशगी तो कभी अदा नहीं होगी। शादा ने गहरी सांस भरी। अब तो उसे अदा करने को भी कुछ नहीं रहा। लाली ने कुछ न कहा, गर्दन झुकाकर सोचने लगा। शादा चंद लम्हे खामोश बैठी लाली को देखती रही। फिर उसने कुरेद कर पूछा, तू किस सोच में पड़ गया? सोच रहा था हम दोनों तो इकट्ठे यहाँ से निकल नहीं सकते। लाली ने अपनी तजवीज़ शादा के सामने पेश की। ऐसा कर, तू यहाँ से किसी बहाने निकल जा। मैं अकेली तो हरगिज़ नहीं जाऊंगी। शादा ने लाली की बात काट कर अपने फौरी रद्द-ए-अमल का इजहार किया। तू भी मेरे साथ ही चलेगा। पहले मेरी पूरी गल तो सुन ले। लाली ने उसे समझाने की कोशिश की। या तो मैं जा सकता हूँ या तू, दोनों हरगिज़ नहीं जा सकते। किसी एक को पेशगी अदा करने के लिए रुकना ही पड़ेगा। इसके बगैर काम नहीं चल सकता। तुझे मैं यहाँ अकेला नहीं छोड़ सकता, मुझे ही रुकना पड़ेगा। तब तो तू कभी नहीं निकल सकेगा। शादा ने उसकी राय से इत्तेफाक ना किया। न पेशगी कभी अदा होगी, न तू निकल सकेगा। लाली ने चौकन्ना नज़रों से इधर उधर देखा। अपना मुंह शादा के करीब करके राजदारी से मध्यम लहजे में कहा, जब तू यहाँ से चली जाएगी तो मैं किसी न किसी तरह यहाँ से बाहर निकल जाऊँगा। उसने मुस्कुराकर शादा को देखा। जब मैं जेल से फरार हो सकता हूँ तो यहाँ से निकलना मेरे लिए क्या मुश्किल है? मुझे तो अभी से डर लग रहा है। शादा के चेहरे पर घबराहट नजर आने लगी। तूने परिंदों को देखा है? कुत्तों की तरह इधर उधर सूंघते फिरते हैं। तू उनके होते हुए कैसे निकल सकेगा? यह तू मुझ पर छोड़ दे। लाली ने निहायत एतमाद से कहा। मुझे तो ये फिक्र है कि तू यहाँ से निकलेगी कैसे। डोगर वैसे भी खार खाता है, वो तो हरगिज़ तुझे जाने नहीं देगा। कोई ना कोई बहाना सोच ले। शादा उसके मंसूबे को अमली जामा पहनाने पर रजामंद हो गई। डोगर की मिन्नत समाजत कर लेना। तू कहती है तो ऐसा भी कर लूँगा। शादा की बात लाली के दिल को लगी। ज़रूर कर लेना, शादा ने मुस्कुरा कर कहा। अपना काम ही तो निकालना है, आगे हमने इससे क्या लेना। ऐसा ही करना पड़ेगा। मैं जल्द ही डोगर से मिलने की कोशिश करूँगा। उसने गुस्से से दो चार गालां भी निकाली तो वो भी चुप करके सुन लूँगा। उसे तो मैं किसी न किसी तरह राज़ी कर ही लूँगा। मुझे पता है वो क्या चाहता है।
यहाँ से तो जैसे भी हो फटाफट निकल जाना चाहिए। बहुत गंदी जगह है। जेल भी ऐसी ही होती होगी? शादा ने लाली से पूछा। मैंने गलत तो नहीं कहा? तूने ठीक ही कहा। एक तरह से ये भी जेल ही है। लाली ने उसकी तायीद की, साथ ही अपनी तशवीश का भी इजहार किया। ये बता, यहाँ से निकलकर तू जाएगी कहाँ? वैसे तो मैं अपने मामा के पास भी जा सकती हूँ, पहले भी उसके साथ ही ठहरी हुई थी। शादा ने अटकते हुए कहा। मेरा इरादा चौधरी नूरिल्लाही के पास कोटला हरकिशन जाने का है। लाली ने झट मुदाखलत की। तू बार बार उसका जिक्र करती है, पर न जाने क्यों मुझे वो बिल्कुल चंगा बंदा नहीं लगा। तू चौधरी को जितना बुरा समझता है, वो ऐसा बुरा बंदा नहीं है। दुखी भी है। पहले गुरदासपुर के मौजा नसीरपुर में होता था। फसादात और बलवे हुए तो घर बार बाल बच्चे सब छूट गए। शादा ने ठंडी सांस भरी। उसका कोई भी नहीं रहा। ये बातें तू इसके बारे में पहले भी बता चुकी है, लाली ने नागवारी से कहा। अब और कितनी बार बताएगी? नाराज न हो, शादा ने नरमी से कहा। सच पूछ तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि वो नेक बंदा है, बड़ा जमींदार है। तुझे अपने साथ लगा लेगा, मैं भी उसकी हवेली में लग जाऊंगी, दोनों आराम से रहेंगे। पर मैं चाहता हूँ तू चौधरी के पास ना जाना, यहाँ से निकलकर अपने मामा के पास जाना। तेरी मर्जी है तो मामा ही के पास चली जाऊंगी। शादा ने उसकी बात मान ली, मगर दबी जबान से ये भी कहा, पर ये बता दूं, मैं चौधरी से कहूंगी तो वो हम दोनों को जरूर लगा लेगा। इधर उधर धंधा ढूंढने से बच जाएंगे। तू कहती है तो चौधरी के पास कोटला हरकिशन भी चले जाएंगे। लाली ने शादा से मजीद उलझने की कोशिश नहीं की। पर मैं जब यहाँ से फरार होकर बाहर निकलूंगा तो तेरे मामा के घर पहुंचूंगा, तू मेरा वहीं इंतजार करना। शादा ने इनकार ना किया, फौरन हामी भर ली। लाली की हिदायत पर शादा सुबह काम पर न गई। तमाम दिन चादर ओढ़े अपनी झोंपड़ी में पड़ी रही। लाली अकेला ही गारा बनाता रहा और लोहे के सांचों में भर भर कर ईंटें तैयार करता रहा। शादा की गैर हाजिरी के बारे में कोई पथेरा पूछता तो कह देता कि बीमार है। शादा के पास कोई अयादत करने जाता तो वो भी यही कहती। आवाज़ में नकाहत पैदा करने की कोशिश करती और बहुत धीमे लहजे में बोलती। कोई भी पथेरा या भत्ता मजदूर काम से गैर हाजिर होने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता था, इसलिए कि गैर हाजिरी के नतीजे में उसकी दिहाड़ी न लगती और दिहाड़ी का ना लगना परेशानी का बायस होता। हफ्ता गुजारना मुश्किल हो जाता। शादा दूसरे रोज भी काम पर न गई, झोंपड़ी में बीमारों की तरह पड़ी रही। लाली अकेला ही काम करता रहा। 2 ही रोज में भट्टे पर यह बात फैल गई कि शादा बीमार है। तीसरे रोज लाली सूरज गुरूब होते ही हनीफ डोगर से मिलने गया। मौसम गर्मा की सुलगती हुई शाम दरोबाम से आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतर रही थी। अंधेरा बढ़ता जा रहा था। झोंपड़ियों में चिराग रोशन हो गए थे। डोगर शाम के झुटपुटों में भट्टे के दफ्तर के सामने चारपाई पर बैठा था। वो निढाल और थका हुआ नजर आ रहा था। उसने ताजगी और सरखुशी पैदा करने के लिए पीने पिलाने का शुगल शुरू नहीं किया था। लाली अंधेरे से निकलकर सामने आया तो उसने चौंक कर देखा। उसकी आंखों में हैरत थी, इस्तेजाब था। उसने मुंह बिगाड़कर हकारत से पूछा, मेरे पास क्यों आया है? लाली ने आजिज़ी से जवाब दिया, तुझसे एक गल करनी थी। वो मुजरिम की तरह उसके सामने सर झुकाए खड़ा था। मैंने इस वक्त कोई गलशल नहीं सुननी। कल आ जाऊंगा जी, जब तू कहेगा तब आ जाऊंगा। लाली गिड़गिड़ाने लगा, जमादार, मुझसे कोई गलती हो गई हो तो माफ कर दे। तुझे अब अपनी गलती का पता चला? लाली खामोश खड़ा रहा। डोगर ने कहरालूद नजरों से उसे देखा, तीवरी पर बल डालकर गोया हुआ। तुझे अपनी गलती का तब पता चला जब मुंशी ने तेरा दिमाग पूरी तरह ठीक कर दिया? अभी तो और चाबी कसेगा। उसका लहजा और दुरुस्त हो गया। तेरे ऐसे टेढ़े पथेरे रोज ही इधर आते हैं, पर जैसे ही चाबी कसी गई एकदम ठीक होकर रास्ते पर आ जाते हैं। लाली बदस्तूर नजरें झुकाए खड़ा रहा। उसने खामोश रहने ही में आफियत समझी। वो चाहता था कि डोगर अपनी बरहमी का पूरी तरह इजहार कर ले और जब उसके दिल की भिड़ास निकल जाए तो हर पे मतलब जबान पर लाए।
हनीफ डोगर ने झुंझला कर उसे बुरा भला कहा, गंदी गंदी मुगल्लिज़ात भी सुनाई, मगर लाली मुतलिक मुश्तइल न हुआ। उसने किसी रद्दअमल का इजहार न किया, चुपचाप खड़ा रहा। कुछ देर खामोशी रही, अंधेरा और बढ़ गया। फिर डोगर की आवाज़ उभरी, शादा कैसी है? इस दफ़ा उसका लहजा दुरुस्त न था। वो तो जी सख्त बीमार है, लाली ने आहिस्ता से कहा। फिक्र न कर, 2-4 रोज़ में चंगी हो जाएगी। जमादार, तुझे पता नहीं वो बहुत बीमार है, लाली ने तशवीश का इजहार किया। ठीक से बोल भी नहीं सकती, हाय हाय करती रहती है। दवा दारू के लिए कल किसी करिंदे के साथ उसे खैराती शिफाखाने भिजवा दूंगा। हनीफ डोगर ने हमदर्दी का इजहार किया। तू फिक्र न कर, वो ठीक हो जाएगी। यकायक उसका लहजा तल्ख हो गया। मैंने तुझे पहले ही कहा था उससे सख्त गर्मी में काम न करा। तब तो तू ऊंचा उड़ रहा था, वड्डी वड्डी गल्ला करता था। करिंदा लग जाता तो ऐश करता, अब तो करिंदा भी नहीं लग सकता। मियाँ साहब ने एक और बंदे को लगा दिया है। हाँ जी, गलती हो गई। लाली ने इत्मीनान की सांस ली। ना वो पहले कारिंदा बनना चाहता था और ना वैसा कोई इरादा था। लाली ने दबी ज़बान से इजहार मुद्दा किया। वो तो जी इलाज के लिए अपने मामा के पास जाना चाहती है। वो किसी पिंड में रहता होगा, उधर पिंड में किससे इलाज कराएगी? डोगर ने लाली की हौसला अफजाई ना की। न डॉक्टर न हकीम, इलाज कौन करेगा? नहीं जी, वो गुजरांवाला शहर में रहता है। लाली ने फौरन बात बनाई, ढिठाई से झूठ बोला। वो एक डॉक्टर का कंपाउंडर लगा हुआ है, उधर शादा का इलाज बहुत ठीक ठाक हो सकता है। तू इसीलिए मेरे पास आया है? डोगर ने आहिस्ता आहिस्ता गर्दन हिलाई। हाँ जी, आया तो इसीलिए था। लाली इनकार न कर सका। इसके लिए तो मियाँ साहब से इजाज़त लेनी होगी, डोगर ने टालना चाहा। तू चाहे तो सब कुछ हो सकता है। लाली ने खुशामद और चापलूसी से काम लिया। सच पूछ तो भट्टा तो तू ही चलाता है, तेरे बिना तो इधर एक रोज़ काम नहीं चल सकता। सारा ही काम तो तू करता है, ये तो सभी को पता है, पर मियाँ साहब को तो पता नहीं मैं कितना काम करता हूँ। उसने दबी ज़बान से शिकवा किया। सारे ही भट्टों के जमादारों को पथेरे भर्ती करने का न सिर्फ कमीशन मिलता है, बल्कि कभी कभी तो मालिक खुश होकर बख्शिश और इनाम भी दे देते हैं। तुझे भर्ती करने पर कमीशन वमीशन नहीं मिलता? लाली ने उसकी खुशनुदी हासिल करने की गरज से लहजे में इस्तेजाब पैदा करने की कोशिश की। तौबा करो जी, कैसा कमीशन, कहाँ का इनाम? ऊपर से डांट डपट भी सुननी पड़ती है। जमादार, ये तो ठीक गल नहीं हुई। लाली ने हमदर्दी का इजहार किया। तेरे साथ तो बहुत नाइंसाफ़ी हो रही है। तेरा ऐसा काम का बंदा तो मियाँ साहब को ढूंढे से नहीं मिलेगा। जब ये भट्टा छोड़ दूंगा तब उसे पता चलेगा, डोगर ने तलखी से कहा, मगर फौरन ही उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। पर यह गल तू किसी से ना बताना, उसने धमकी दी। तुझे पता नहीं, बदला लेने में आऊं तो मैं क्या नहीं कर सकता। ढूंढे से लाश भी नहीं मिलेगी। मुझे पता है तू कितना जोरावर है। उसने डोगर को यकीन दिलाने की कोशिश की। तू मुझ पर भरोसा रख, ऐसी गल तो मैं शादा को भी नहीं बताऊंगा। तू बिल्कुल फिक्र ना कर। डोगर मुतमईन होकर बोला। तू शादा को कब उसके मामा के घर भेजना चाहता है? जब तू कहेगा तब भेज दूंगा, लाली ने खुश होकर कहा। वैसे मैं उसे जल्दी भेजना चाहता हूँ, उसकी तबीयत ज़्यादा ही गड़बड़ है। कल सुबह जब मियाँ असलम इधर दफ्तर में आएगा तो मैं शादा के बारे में उसे बता दूंगा। हनीफ डोगर ने अपनी मजबूरी बयान की। उसको बताना बहुत ज़रूरी होता है, वरना बाद में बहुत गर्म होता है, नंगी नंगी गाला निकालता है। तभी तो मैं कोशिश करता हूँ कोई काम उसकी मर्जी के खिलाफ ना हो। ऐसी गल बात है तो उससे ज़रूर मशवरा कर लेना, लाली ने टोह लगाने की गरज से दरियाफ्त किया। अगर तू इजाज़त दे तो मैं शादा को छोड़ने गुजरांवाला चला जाऊं? तुझे तो पता ही है वो कितनी सख्त बीमार है। लाली ने उसे यकीन दिलाने की कोशिश की। उसे मामा के पास छोड़कर फटाफट वापस आ जाऊंगा। तू कैसे जा सकता है? डोगर एकदम भड़क उठा। जब तक शादा वापस नहीं आएगी तू भट्टे से बाहर नहीं जा सकता।
تو اتنے دنوں سے بھٹے پر کام کر رہا ہے، تجھے یہ بھی پتہ نہیں کہ پیشگی ادا کرنے کے لیے کسی نہ کسی کو ضرور ضمانت کے طور پر رکھا جاتا ہے؟ ویسے تو عام طور پر کسی کو چھٹی دی ہی نہیں جاتی۔ لالی کو اندازہ تھا کہ وہ یہی کہے گا۔ وہ خاموش رہا۔ ڈوگر بولتا رہا، چھٹی تو ان کو دی جاتی ہے جن کا پورا ٹبر ادھر ہوتا ہے، بال بچے ہوتے ہیں۔ تو شادان کے جانے کے بعد اکیلا رہ جائے گا، تیرا ادھر سے فرار ہونا کوئی مشکل نہیں۔ ایسی گل نہ کر، لالی نے اسے ٹوکا۔ میں نے پیشگی کے 300 روپے کے لیے فرار ہی ہونا ہوتا تو اب تک چوری ڈکیتی کرتا ہوتا، ادھر بھٹے پر لو دھوپ میں اینٹیں بنانے کا دھندا نہ کرتا۔ لالی کی بات حنیف ڈوگر کے دل کو لگی۔ اس کے چہرے سے اطمینان جھلکنے لگا۔ وہ شاداں کو چھٹی دینے پر پوری طرح رضامند ہو گیا۔ لالی جھونپڑے میں واپس آ گیا۔ شاداں کو خوشخبری سنائی تو اس کے چہرے پر تازگی آ گئی۔ صبح کو لالی اکیلا ہی کام پر گیا۔ شاداں جھونپڑی میں رہی، چادر سے منہ لپیٹے اس طرح بے حال پڑی رہی گویا سخت علیل ہو۔ دوپہر کو میاں اسلم معمول کے مطابق بھٹے سے چلا گیا تو ڈوگر نے لالی کو اپنے پاس بلایا۔ ہنس کر بولا، تو چاہے تو شاداں کو آج ہی گوجراں بھیج دے، ورنہ کل سویرے بھیج دینا۔ دفتن اس کا لہجہ سنجیدہ ہو گیا۔ تجھے یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ میاں صاحب نے میری ضمانت پر شاداں کو بھٹا چھوڑنے کی اجازت دی ہے۔ اگر شاداں کے جانے کے بعد تو یہاں سے بھاگ گیا تو تیری پیشگی میری جمعداری سے کاٹ لی جائے گی۔ جمعدار، تیری بہت بہت مہربانی۔ لالی نے اس کا شکریہ ادا کیا، خوشامد بھی کی۔ تو بہت نیک بندہ ہے، مجھے اب پتہ چلا تو دل کا کتنا بھلا ہے۔ اس نے سینے پر ہاتھ مار کر جوش و خروش کا اظہار کیا۔ تو بالکل اطمینان رکھ، میں تجھ سے ہرگز دھوکہ نہیں کروں گا۔ حنیف ڈوگر خاموش بیٹھا اپنی مونچھیں مروڑتا رہا۔ لالی اٹھ کر سیدھا اپنی جھونپڑی میں گیا۔ شاداں کو مطلع کیا۔ وہ سپہر کو جانا چاہتی تھی مگر لالی نے اسے روک لیا۔ رات کو دونوں دیر تک جاگتے رہے، مدھم لہجے میں باتیں کرتے رہے، آئندہ کے بارے میں منصوبے بناتے رہے۔ شاداں بہت تڑکے بیدار ہو گئی۔ اس نے منہ ہاتھ دھویا، روٹی پکائی، لالی کو جھنجھوڑ کر جگایا۔ وہ آنکھیں ملتا ہوا اٹھ کر بیٹھ گیا۔ دیکھا شاداں سفر کے لیے تیار بیٹھی ہے۔ مشرقی افق پر روشنی پھوٹ رہی تھی، اجالا دھیرے دھیرے پھیلتا جا رہا تھا۔ بھٹے پر چہل پہل شروع ہو چکی تھی۔ شاداں نے روانگی سے پہلے رازداری میں کہا، دیکھ لالی، تو جلدی پہنچنے کی کوشش کرنا، میں تیرا انتظار کروں گی۔ تو نے دیری کی تو میں پریشان ہو جاؤں گی۔ تو اطمینان رکھ، میں جلدی تیرے پاس پہنچنے کی کوشش کروں گا۔ لالی نے مسکرا کر شاداں کو دیکھا۔ تو سیدھی اپنے ماما کے پاس جائے گی نا؟ اسی کے پاس جاؤں گی، اور میں نے کہاں جانا ہے؟ میں نے سوچا تو ماما کا کہہ کر کہیں چودھری کے پاس نہ چلی جائے۔ لالی نے اسے چھیڑا۔ اسے بہت یاد کرتی ہے، بار بار اس کا ذکر کرتی ہے۔ تیرا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ شاداں تنک کر بولی، میں نے چودھری سے کیا لینا، وہ میرا کون لگتا ہے؟ اس نے لالی کے چہرے کی جانب دیکھا۔ ویسے میں یہ ضرور کہوں گی، وڈا زمیندار ہونے کے ساتھ ساتھ وہ بھلا بندہ بھی ہے۔ مجھے کیا پتا وہ کیسا بندہ ہے، لالی نے بے نیازی سے کہا۔ میں تو اسے بالکل نہیں جانتا، میری تو اس سے کبھی گل بات بھی نہیں ہوئی۔ میں تو اسے کئی بار مل چکی ہوں، گل بات بھی کر چکی ہوں۔ اس نے ایک بار پھر اپنا خیال بیان کیا، اگر وہ ہم دونوں کو اپنے پاس لگا لے تو آرام نال رہیں گے۔ اس نے اٹکتے ہوئے کہا، تو کہے تو میں اس بارے میں بات کرنے اس کے پاس کوٹلہ ہرکشن چلی جاؤں؟ لالی نے کوئی جواب نہ دیا، وہ کھویا کھویا سا نظر آ رہا تھا۔ شاداں نے ٹوکا، لالی تو کس سوچ میں پڑ گیا؟ نہ جانے مجھے کیوں ایسا لگتا ہے چودھری کو میں نے پہلے بھی کہیں دیکھا ہے۔ کہاں دیکھا ہے، کب دیکھا ہے، کچھ پتہ نہیں۔ لالی نے اپنی الجھن کا اظہار کیا۔ تو پہلے بھی کئی بار یہ بات کہہ چکا ہے، شاداں نے مسکرا کر کہا۔ تجھے ایسے ہی شک ہے، تو چودھری سے پہلے ملا ہوتا تو وہ تجھے ضرور پہچان لیتا، پر مجھے پتا ہے وہ تو تجھے بالکل نہیں جانتا۔ ایسا ہی ہوگا، لالی نے بات خامخواہ بڑھانے کی کوشش نہ کی۔ شاداں نے اصرار کیا، تو نے میری بات کا جواب نہیں دیا۔ کون سی بات؟
लाली ने शादा के चेहरे की जानिब हैरत ज़दा नज़रों से देखा। हद कर दी तूने। शादा ने हाथ झटक कर अपनी बात दोहराई। तू कहे तो मैं चौधरी के पास कोटला हरकिशन चली जाऊं? वो उसे खुश करने के लिए मुस्कुराने लगी। मैं चाहती हूं तू मेरे पास पहुंचे तो मैं तेरे लिए काम धंधे का बंदोबस्त कर रखूं। मैंने गलत तो नहीं सोचा है? तूने ठीक ही सोचा, पर जब तक मैं न पहुंच जाऊं तू अपने मामा ही के पास रहना। लाली ने ताकीद की। किसी के पास ना जाना। पता नहीं मैं कब और किस रोज तेरे पास पहुंचूं। ऐसा ही करूंगी, शादा ने यकीन दिलाया। साथ ही अपने खदशात का भी इजहार किया। देख, बहुत होशियारी से काम लेना, ऐसा ना हो किसी चक्कर में फंस जाए, मुझे पता भी न चलेगा। अब तो मैं इधर आ भी न सकूंगी। उसने नफरत से मुंह बिगाड़ा। वैसे इधर रहकर भी किसी को किसी के बारे में कुछ पता नहीं होता। मैंने कभी सोचा ना था ये इतनी खराब और गंदी जगह होगी। अब तो तुझे यहां से आज़ादी मिल गई, लाली ने आहिस्ता से कहा। उसके लहजे में दर्द की कसक थी। पता नहीं मैं यहां से कब निकल सकूंगा। शादा भी अफसुर्दा हो गई। दोनों कुछ देर खामोश रहे। फिर शादा ने अपनी गठड़ी उठाई और चलने के लिए उठ खड़ी हुई। वो आगे बढ़ी, लाली उसके साथ साथ चला। दोनों खामोश थे, उदास और दिलगिरफ्ता थे। वो लाली से रुखसत हुई और आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती हुई भट्टे की उदूद से बाहर चली गई। मुड़ मुड़ कर लाली को दूर तक देखती रही। फिर एक मोड़ पर शादा नजरों से ओझल हो गई। लाली देर तक गुमसुम खड़ा रहा। धूप अब हर तरफ फैलती जा रही थी। उसकी चमक और तमाज़त भी बढ़ गई थी।